अस्सलाम वालेकुम जी। एक मरतबा फिर से वही ख़बरें शुरू हैं पेशावर पख्तूनख्वा के इलाके से जो हम 2003 और 4 से लेकर 2013-14 तक बहुत शिद्दत से सुनते थे, और वो ख़बरें हैं भत्तों की। अब जबकि ज़ाहिर है कि अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत है या दहशतगर्दों की हुकूमत है जिनको दुनिया कहती थी, और हम सब जानते हैं कि दहशतगर्द तंजीमें जो हैं वो ज़ाहिर है सबसे पहले तो उनको पैसा चाहिए ना। दहशतगर्द तंजीम कोई भी होगी उसको ऑपरेट करने के लिए वसाइल चाहिए, उसको असला चाहिए, उसको छुपने के ठिकाने चाहिए, उसको आमदोरफ्त के लिए ट्रांसपोर्ट चाहिए, उसको अरकान चाहिए। अच्छा, वो जो अरकान उस दहशतगर्द तंजीम के साथ मुंसलिक हैं उनके भी ज़ाहिर है वो भी अपनी जानों को बिलावजह ख़तरे में तो नहीं डालते। तो पैसा होता है बुनियादी मोटिवेटर। लिहाजा क्रिमिनल्स जितने भी जो पहले भी अपनी जान को, जिनका ख़ानदान और फैमिली वगैरह ज़्यादा मसला नहीं होता, तो वो क्रिमिनल्स जो हैं जो इन दहशतगर्द तंजीमों को जो मज़हब के नाम पर बनी होती हैं या आम तौर पे हमारे यहाँ ज़्यादा मज़हब के नाम पे बनती हैं, होते ये दहशतगर्द हैं, तो क्रिमिनल्स जाके इनसे मिलते हैं और दाड़ियाँ रख लेते हैं और अपने आप को मजहबी बना, मतलब एक रूप बना लेते हैं। और उस नतीजा ये है कि अब फिर से वहाँ कॉल्स शुरू हैं ताजरों को कितना भत्ता दो। अच्छा, कहते ये हैं कि पहले ये हदीसें सुनाते हैं, आमतौर पर ज़ईफ़ इस्लामी हवाले झूठे निकाल के लाते हैं, या फिर सच्चे अगर हवाले हों तो उसको बात बदल देते हैं, और कहते ये हैं कि ये तो आप जहाद के लिए हमें 2 करोड़ रुपए दे रहे हैं और 1 करोड़ रुपए दे रहे हैं। यानी वही काम जो मुल्ला पहले किया करता था मस्जिद में बैठ के, कि जिसने मस्जिद में अपना जन्नत में जिसने अपना घर बनाना है, दरख्त लगवाना है, वो मुझे पैसे दे, मस्जिद को पैसे दे, बनवाने के लिए पैसे दे। वही काम अब ये लोग, जब इनके हाथ में बंदूक आई और उन्होंने जाके दहशतगर्द तंजीमें ज्वाइन कर ली, तो अब ये कहते हैं कि जहाद के लिए हमें पैसा चाहिए, तो आप जन्नत में अपना मकाम बनाएं और हमें 1 करोड़ रुपए दे दीजिए या 2 करोड़ रुपए दे दीजिए। तो ये काम वहाँ पे शुरू है। पुलिस का कहना यह है कि ये जो भत्ते की कॉल्स आ रही हैं, ये अफ़गानिस्तान का गेटवे इस्तेमाल किया जा रहा है। और मज़े की बात यह है कि 90% जो कॉल्स हो रही हैं ये पंजाब से हो रही हैं। मतलब ये कि वो क्रिमिनल्स जो हैं वो अफ़गानिस्तान का गेटवे यूज़ करके ये धमकियाँ दे रहे हैं। क्या ये काम क्या मतलब आपको पुलिस से कुतब रखनी चाहिए? बिल्कुल नहीं। कि क्रिमिनल्स जो हैं वो सिर्फ वो नहीं हैं जो मजहबी दहशतगर्द तंजीमों में शामिल हैं। क्रिमिनल्स खुद पुलिस के अंदर शामिल हैं, महकमा इंसाफ में शामिल हैं। तो बुनियादी तौर पर अब ये भत्तागिरी जो है ये फिर से सर उठाएगी। खुद लॉ एनफोर्समेंट के अंदर वो लोग हैं जिन्होंने जो क्रिमिनल्स को बताते हैं कि फ़लाँ आदमी को फ़ोन करो। अच्छा, फिर ये कि टैक्स के महकमे में इस तरह के लोग बैठे हुए हैं, FBI में इस तरह के लोग बैठे हुए हैं। ऑर्गेनाइज्ड माफिया है ना, तो ऑर्गेनाइज्ड माफिया के साथ दहशतगर्द तंजीम चलती है। दहशतगर्द तंजीम जो है ये कोई ऐसा नहीं है कि कमज़ोर आदमी उठ कर दहशतगर्द तंजीम को कामयाब बना देता है। बड़े ताकतवर लोग इसके पीछे होते हैं और वो ज़ाहिर है कि वो हिस्सेदार होते हैं। तो उन दहशतगर्दों को बताने के लिए कि आपके बैंक में कितना पैसा पड़ा हुआ है, आपके जायदाद कितनी है, आप यानी बैरून मुल्क कितनी मरतबा सफ़र करते हैं, उसके बारे में ख़ुद सरकार को जहाँ जहाँ यानी वो क्रिमिनल जहाँ बैठे हैं वो आपका डाटा उठा के इन दहशतगर्दों को देते हैं। दहशतगर्द आके आपसे अपना हिस्सा वसूल कर लेते हैं और भूल जाएँ कि ये पैसा आपको कभी वापस मिलेगा। यही काम अब पंजाब में शुरू होगा, सिंध में भी शुरू होगा, कराची में बहुत अरसे होता रहा है, MQM ये करती रही है, यही अब दोबारा से वहाँ अपनी शिद्दत से दोबारा पकड़ेगा। अच्छा, अब इसमें एक और मैं आपको गुजारिश कर दूँ कि दूसरी चीज़ है ये जो कारोबार और जायदादों के मसाइल और मुकदमे, अगली स्टेज ये होती है कि अब ये अदालतें लगाएंगे। यही दहशतगर्द पख्तूनख्वा फाटा में, उसके बाद ये पंजाब में आएंगे और ये अदालतें लगाएंगे, और ये ताजरों की और मुख्तलिफ ख़ानदानों के जो हमारा महकमा इंसाफ चूँकि एक नाकाम हो चुका है, ये उसका फ़ायदा भी उठाएंगे और लोगों के दरमियान मुकदमात का यानी फौरी फैसला करके 1-2 दिन में गोलियां मार के, यानी किसी को लटका दिया, किसी को गोली मार दी, जिससे पैसे पकड़ लिए। तो अब ये वहाँ भी आएंगे, अब ये हर जगह आएंगे। यानी मेरी कल भी एक बहुत कुछ यानी अहम लोगों से बात हुई, और बल्कि मैं नाम ले लेता हूँ कि कल मेरी यानी मैं गुफ्तगू कर रहा था ज़ियाउद्दीन यूसुफ़ज़ई साहब से, और बहुत अफसोस से मैंने सवाल किया कि क्या वजह क्या है कि मतलब इतना जुल्म होने के बावजूद लोग, कभी महंगाई के ख़िलाफ़ कोई मुल्क की तहरीक नहीं चलती, कभी इस्तेहसाल के ख़िलाफ़ तहरीक नहीं चलती, कभी लोगों ने जाके हुक्मरान अशराफिया का गला नहीं पकड़ा। और फिर मैंने उनसे इस दुख का इज़हार किया कि मैं ये ऑब्ज़र्व करता हूँ मुख्तलिफ़ व्हाट्सएप ग्रुप्स में जो करंट सर्विंग PTI के मिनिस्टर्स हैं, पख्तूनख्वा में हों या फेडरल गवर्नमेंट में हों या पंजाब गवर्नमेंट में हों, ये मतलब वो लोग हैं जो व्हाट्सएप ग्रुप्स में अभी तक बेतकल्लुफ़ दोस्तों की महफिल में मजाक उड़ाते हैं, इनका हौसला देकर मजाक उड़ाते हैं कि छोड़ो यार, इन लोगों ने क्या उठना, इनको जितना मर्जी मारो, और बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं हमारे पाकिस्तानी कौम, जूते मारो, इनको महंगाई इससे दुगनी कर दो, इनको दुगना मारना शुरू कर दो, इनको रास्ते में रोक के कोड़े मारना शुरू कर दो। ये लोग कभी नहीं उठते, बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं। किसको याद रहता है जितना मर्जी करना कर लो, इन लोगों ने ये सदियों में कभी नहीं उठे। यानी
اور مزے کی بات ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے وزیر یعنی گپ شپ میں ایک دوسرے کو یعنی اور واٹس ایپ گروپ میں کوئی تنہائی میں نہیں ہو رہی بات, واٹس ایپ گروپ میں یہ گفتگو ہوتی ہے کہ آپ بتائیے جی کہ یہ جو غوری اور لودھی اور مغل آیا کرتے تھے اور یہ سارے کے سارے ان کے ساتھ جو سلوک کرتے تھے ہم وہ تو نہیں کر رہے, مطلب ہم کو سریعام قتل نہیں کر رہے, ان کی عورتوں کو نہیں اٹھا رہے, ان کی بھینسیں نہیں چرا رہے, ان کے گائے نہیں چرا رہے, ان کو سریعام آگ نہیں لگا رہے, ان کے ہم سروں کو کاٹ کاٹ کے سروں کی مینار تو نہیں چنوا رہے. تو یہ تو وہ برداشت کر چکے ہیں, تو ہم نے ان کے ساتھ کیا کرنا جو یہ برداشت نہیں کریں گے. سو بڑے اچھے لوگ ہیں, ان کو پتا ہے, چھوڑو موج کرو, مزے کرو, چل کرو, چل. یعنی یہ ہے پی ٹی آئی منسٹرز کا جو اس وقت واٹس ایپ گروپس کے اندر ان کا یعنی. تو میں نے اس دکھ کا اظہار کیا ضیاء صاحب سے کہ ایسا کیوں ہے. تو انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ لوگوں کے پاس چوائس یا تو موجودہ نظام ہے, یعنی مجرم نظام ہے ظاہر ہے یہ, لیکن اس میں ایک دکھاوا موجود ہے تہذیب کا. لوگ اس لیے اس کو برداشت کرتے ہیں کہ اگر اس کو بھی اٹھا کے توڑ دیا یا اس کے خلاف کھڑے ہو گئے تو پھر جو اگلی حکومت آئے گی وہ دہشت گردوں کی باضابطہ حکومت آئے گی جیسے افغانستان میں آ چکی ہے. تو وہ دہشت گردوں کی حکومت سے بچنے کے لیے موجودہ جو نظام ہے کم برائی, اس پر وہ گزارا کر کے اس لیے نہیں اٹھ رہے ہیں. یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. یعنی چھوٹی برائی اور کم برائی. چھوٹی برائی ہے, کسی زمانے میں کہتے تھے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی, یعنی بڑی برائی کون سی ہے اور چھوٹی برائی کون سی ہے. وہ اب معاملہ یہ بن گیا ہے کہ یا تو پاکستان کی حکومت یا دہشت گردوں کی حکومت, باضابطہ دہشت گردوں کی حکومت. تو یہ جب چوائس آ جائے لوگوں کے پاس تو پھر وہ ظاہر ہے کہ مطلب ہے. تو شکریہ ضیاء صاحب کو, انہوں نے بڑا اچھا کامنٹ دیا. لیکن میں اس کو بات سے تھوڑا آگے بڑھاتا ہوں کہ ہمارے ہاں دیکھیے نہ تو کسانوں کی کوئی یونین ہے, مطلب کسانوں کے ساتھ اوکاڑا فارمز میں کیا ہوا, یا ملک ریاض نے مطلب کراچی میں کیا کیا, یا پورے ملک میں کسانوں کے ساتھ جو عام طور پہ ہو رہا. ایک تنظیم کسانوں کی نہیں ہے, باقی رہنے نہیں دی. مطلب اب مار مار کے ان کا بیڑا غرق کر دیا, ان کو تہس نہس کر دیا. کسانوں کی کوئی ایک نہ, زرعی ملک ہے, آپ اندازہ لگا سکتے ہیں, زرعی ملک ہے, یعنی جس کی اکانومی ایک زرعی ملک ہے, اور وہاں کسانوں کی کوئی ایسی تنظیم پریشر گروپ نہیں ہے جو ان کے حقوق کے لیے بات کر سکے. آپ اندازہ لگائیں. یہاں طلباء کی کوئی ایسی تنظیم پورے ملک میں نہیں ہے جس کو آپ حقیقی معنوں میں تمام طلباء کی آپ ترجمانی کرنے والے کہہ سکیں. وہاں بھی مذہب کے نام پہ بندوقوں یعنی ایک دوسرے کو مار رہے ہیں, وہاں بھی کافی یعنی ایسا یعنی ڈرامہ کرتے ہیں یہ, یا کبھی ملک کے نام پہ یا مذہب کے نام پہ. کرمنلز ہیں یہ سارے, جو مطلب ہے کہ باقی رہنے ہی نہیں دیتے کہ کوئی یعنی اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن اصل کسی ایشو پر بات کر سکے. وہاں بھی آپ کو آریہ مقبول جان جیسے لوگ ملیں گے جو کہیں گے کہ جی وہ یعنی ایک آرگنائزڈ جہالت پھیلانے والے لوگ ہیں. یہ آرگنائز یعنی علی گڑھ یونیورسٹی سے دیکھیں جی تعلیم وہ تحریک اٹھی اور پاکستان بن گیا. بھائی میرے, علی گڑھ یونیورسٹی سے ایک تحریک اٹھی پولیٹیکل, جنہوں نے اس کا کردار رہا پاکستان بنانے میں, تو اب تو بن گیا نا پاکستان. اب آپ کو اس طرح کی یونیورسٹیز اور کالجز سے سیاسی تحریکیں برپا کرنے کی ضرورت کیا ہے کہ آپ نے پاکستان بن گیا نا, مزید پاکستان بنانے ہیں. طلباء کی تنظیم ہوتی ہے جو آکسفورڈ یا کیمبرج میں جیسے ہوتی ہے, جو اپنے یونیورسٹی کے کیمپس کے لیے بات کرتی ہے. طلباء کی تنظیم لوگوں پر اخلاق نافذ کرنے کے لیے نہیں آتی. طلباء کی تنظیم سڑکیں اس لیے بلاک نہیں کرتی کہ کس کا نکاح کس کے ساتھ ہوا ہے, کس نے رات کو اپنے گھر میں کوئی ناچا ہے کوئی نہیں ناچا. یعنی طلباء کی تنظیم جو ہے وہ پولیس کی یا مولوی کی یا مورل پولیسنگ کے لیے نہیں ہوتی, لیکن ہمارے ہاں ہوتی ہے. تو یعنی ہمارے ہاں جو لوگ, آپ یوں کہیے کہ یہ جو ظلم کا نظام اب بڑھ رہا ہے, یہ بھتوں کا اور آئے گا, یہ جدادوں کے مسئلے دہشت گردی یہ اور آئے گی, اور اس کے جواب میں لوگ نہیں, مطلب اس کے جواب میں کوئی آپ بہتری نہ رکھیے, اس کی خیال میں بھی نہ رکھیے. اس کی وجہ یہ کہ نہ تو یہاں پہ کوئی سویلین قیادت پارلیمنٹ میں موجود ہے, نہ یہاں لوکل باڈیز ہیں, نہ یہاں کسانوں کی کوئی تنظیم ہے, نہ یہاں ٹریڈرز کی کوئی ایسی افیکٹو یونین ہے, نہ یہاں ٹرانسپورٹ والوں کی کوئی افیکٹو یونین موجود ہے جس سے آپ بات کر سکیں, نہ طلباء کی کوئی تنظیم. کسی کو باقی ہی نہیں رہنے دیا, مار مار کے برباد کر دیا. سو جب ہر چیز کو مار دیا جائے, پیسفل یعنی یونینز کو, ڈائلاگ کو آپ تہس نہس کر دیں, تو پھر دہشت گرد اٹھا کرتے ہیں جو اٹھ گئے ہیں. اور یہی دہشت گرد اور ہماری ریاست جو ہے اب انہی کے مابین کھیل کھیلا جائے گا. یہی حقیقی اپوزیشن اور یہی حقیقی حکومت ہے. سیاسی پارٹیوں کو اب وہ جو جس طرح روایتی معنوں میں ہم سمجھتے ہیں نا کہ یعنی اس سیاسی جماعت کے درمیان مقابلہ اور سیاسی جماعت کے درمیان مقابلہ, نہیں, وہ اب ماضی کی باتیں ہو گئی ہیں. اب پاکستان میں, افغانستان میں طالبان کی حکومت آنے کے بعد اب پاکستان میں جو مقابلہ آئندہ ہوگا وہ پاکستان کی فوج, ریاست, انتظامیہ اور دہشت گردوں کے درمیان ہوگا, اور یہی چلتا رہے گا فار اے لانگ لانگ ٹائم ٹو کم. کاش کہ میں کسی اچھی بات پہ یہ ویلاگ ختم کر سکتا, لیکن کوئی امید نہیں ہے.
آپ کا شکریہ. اللہ حافظ.